आदाब बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपका UPTGT का एक पेपर सॉल्व करने जा रहे हैं। चलिए आइए इसका आगाज़ करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, गनायत और दाखिलियत किस सिन्फ़ सुकन की खसूसियात में शामिल हैं। इसका ऑप्शन 1 है मसनवी, ऑप्शन 2 है मरसिया, ऑप्शन 3 है गज़ल, ऑप्शन 4 है मुसद्दस। तो इसका सही जवाब है गज़ल। क्वेश्चन नंबर 2 है, दिल पर कतरा है सासनुल ज़र, हम इसके हैं हमारा पूछना क्या। इसका ऑप्शन नंबर 1 है असगर, ऑप्शन 2 है यगाना, ऑप्शन 3 है दर्द, ऑप्शन 4 है गालिब। तो इसका सही जवाब है, ये किसने कहा है, ये गालिब ने कहा है। क्वेश्चन नंबर 3 है, किस शायर ने ज़िंदगी को दीवाने का ख्वाब कहा है। ऑप्शन नंबर 1 है असगर, ऑप्शन 2 है दर्द, ऑप्शन 3 है जिगर, ऑप्शन 4 है फ़ानी। तो क्वेश्चन नंबर 3 का सही जवाब है 3 ही, यानी कि ऑप्शन 3। अब हम आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है, तुम मेरे पास होते हो गोया जब कोई दूसरा नहीं होता। इस शेर के बदले कौन अपना दीवान देने के लिए तैयार था। ज़ौक़, गालिब, शेफ्ता, बहादुर शाह, ज़फ़र। तो क्वेश्चन नंबर 4 का सही जवाब है गालिब। सवाल नंबर 5 है, इनमें से कुलियात वली किसने मुरतब किया। रशीद अहमद ख़ान, अबुल सिद्दीकी, नूरुल हसन हाशमी, इम्तियाज़ अली ख़ान, अर्शी। तो सवाल नंबर 5 का सही जवाब है नूरुल हसन हाशमी, ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 6 है, अली नामा के मुसन्निफ़ का क्या नाम है। नुसरती, गव्वासी, रुस्तमी या मुल्ला वजी। तो ऑप्शन इसका जो क्वेश्चन नंबर 6 है उसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा नुसरती। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 7, मसनवी कुतुब मुश्तरी का सन तसनीफ़ क्या है। मतलब ये कब इसको तसनीफ़ किया गया, लिखा गया। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन 3 1018, मतलब 1018। सवाल नंबर 8 है, सिमत काशी से चला जाने मथुरा बादल, बर्क़ के कांधे पर लाती है सुबह गंगा जल। इस कसीदे का तारीख़ी नाम क्या है। चिराग काबा, याद नात, सुबह तजल्ली, मदी खैरुल मुरसलीन। तो इसका जो क्वेश्चन नंबर 8 है इसका सही जवाब है 3 सुबह तजल्ली। सवाल नंबर 9 है, झैल में से कौन सी तरतीब दुरुस्त है, यानी कि सही है। पहला है सरापा, चेहरा, रुखसत, आमद। आमद, रुखसत, चेहरा, सरापा। चेहरा, सरापा, रुखसत, आमद। रुखसत, आमद, चेहरा, सरापा। ये मर्ज़ी के जो हैं जुज़ हैं, तो हमें उसमें से बताना है कि जो सही सीक्वेंस है, सही तरतीब जो है उसकी वो क्या है। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन 3 चेहरा, सरापा, रुखसत, आमद। क्वेश्चन नंबर 10 है, नज़्म सैयद की लूह तरबत किस मजमूए में शामिल है। बांग दरा, ज़रब कलीम, बाल ज़िब्रील, अरमग़ान हिजाज़। इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए बांग दरा। क्वेश्चन नंबर 11 है, मीर अनीस का पूरा नाम क्या था। मीर असग़र अली, मीर बब्बर अली, मीर सादिक अली, मीर हामिद अली। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 11 का सही जवाब है ऑप्शन बी मीर बब्बर अली अनीस। क्वेश्चन नंबर 12 है, मीर अमन से क़िब्ल कसीदा चेहरा चार दरवेश का उर्दू तर्जुमा किसने किया था। अता हुसैन ख़ान तहसीन, शाह आलम सानी, फ़ज़ल अली फ़ज़ली, रजब अली बेग सुरूर। तो इसका सही जवाब है 12 क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन ए अता हुसैन ख़ान तहसीन।
क्वेश्चन नंबर 13 है, गालिब को हैवान नातिक के बजाय हैवान ज़रीफ़ किसने कहा है? अब्दुल रहमान बिजनूरी, अल्ताफ़ हुसैन हाली, शुबली नोमानी, नियाज़ फतेहपुरी। तो क्वेश्चन नंबर 13 का सही ऑप्शन है ऑप्शन बी, अल्ताफ़ हुसैन हाली। क्वेश्चन नंबर 14 है, सादुल्लाह गुलशन ने किस शायर को फ़ारसी के मज़ामीन रेख्ता में नज़्म करने का मशवरा दिया था? ख्वाजा मीर दर्द, वली दकनी, आबरू, मीर तकी मीर। तो क्वेश्चन नंबर 14 का सही ऑप्शन है ऑप्शन बी, वली दकनी। चलिए आप आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 है, इनमें से किस शायर ने 2 तखल्लुस इख्तियार किए? मोमिन, फ़ानी बदायूं, गालिब, मीर दर्द। तो क्वेश्चन नंबर 15 का सही ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड, गालिब। होश कोहे निशातकार क्या क्या, ना हो मरना तो जीने का मज़ा क्या। इसमें शेर की कौन सी है इस्तेमाल की गई है वो बताना है। इस्तिआरा, तबाक, मिजाज मुरसिल या किनाया। तो क्वेश्चन नंबर 16 का सही ऑप्शन है ऑप्शन 2, तबाक। क्वेश्चन नंबर 17 है, नक्श कागज़ी पिरहन और शोखी तहरीर जैसे अल्फाज किस शायर के एक शेर में आए हैं? इसके ऑप्शन है मोमिन, जज्बी, यगाना या गालिब। तो इसका सही जवाब हो जाएगा, ये जो अल्फाज हैं ये किसके अशार में आए हैं? गालिब के। सवाल नंबर 18 है, गज़ल उर्दू शायरी की आबरू है, ये किसने कहा है? आला अहमद सरूर ने, रशीद अहमद सिद्दीकी, मजनू गोरखपुरी या कलीमुद्दीन अहमद। तो इसका जो सही जवाब है वो जाएगा रशीद अहमद सिद्दीकी, ऑप्शन 2। क्वेश्चन नंबर 19 है, किस शायर के कलाम में दिल और दिल्ली के मर्ज़िए का रंग झलकता है? दर्द, मोमिन, मीर, शाद। इसका सही ऑप्शन हो जाएगा मीर। इनसे मौसूनियत शौक़ का मुरत्तब कौन है? इनमें से हनीफ नकवी, मौलवी अब्दुल हक, रशीद हसन ख़ां, इम्तियाज़ अली ख़ां। तो क्वेश्चन नंबर 20 का सही जवाब हो जाएगा हनीफ नकवी। क्वेश्चन नंबर 21 है, माह तलत किस दास्तान का किरदार है? किस दास्तान का किरदार है माह तलत? बाग़ो बहार, फसाना अजाइब, अजाइबुल क़सस, तलस्सुम होश रवा। तो 21 का सही ऑप्शन है ऑप्शन 2, फसाने अजाइब। क्वेश्चन नंबर 22 है, अदम तकमील का एहसास किस सिन्फ़ नस्र में पाया जाता है? ड्रामा, अफसाना, नावल, इंशाया। क्वेश्चन नंबर 22 का सही ऑप्शन है ऑप्शन 4, इंशाया। क्वेश्चन नंबर 23 है, सज्जाद ज़हीर का मजमुआ कौन सा है? बिगला नीलम, मावरा, दस्त सबा, यादें। तो सज्जाद ज़हीर का जो मजमुआ है वो कौन सा है? बिगला नीलम। इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन 1। क्वेश्चन नंबर 24 है, नामदेव माली का खाका किसकी तहरीर या है? किसने लिखा है इसको वो बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, अब्दुल माजिद दरिया आबादी। क्वेश्चन नंबर 25, मुक़द्दमा तारीख़ी ज़बान उर्दू किसकी तसनीफ़ है? किसकी तसनीफ़ है ये? शौकत सब्ज़वारी, महमूद शीरानी, मसूद हुसैन ख़ां, सैयद सुलेमान नदवी। क्वेश्चन नंबर 25 का जो सही ऑप्शन है वो हो जाएगा मसूद हुसैन ख़ां। क्वेश्चन नंबर 26 है, इनमें से किसका ताल्लुक़ फोर्ट विलियम कॉलेज से नहीं था? शरीर अली अफसोस, मीर बहादुर अली हुसैनी, रजब अली बेग सुरूर, मीर अमन। तो हमें बताना है किसका ताल्लुक़ नहीं था। इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन 3, रजब अली बेग सुरूर। क्वेश्चन नंबर 27 है, नौरस किसकी तसनीफ़ है? अली आदिल शाह, कुली कुतुब शाह, इब्राहिम आदिल शाह या मुल्ला वची। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन 3, इब्राहिम आदिल शाह।
क्वेश्चन नंबर 28 है, नज़्म हुसैन कोज़ा गर का खालिक कौन है? अख्तर उल-इमान, सरदार अली जाफ़री, मखदूम मोइनुद्दीन, नून मीम राशिद। क्वेश्चन नंबर 28 का सही ऑप्शन है ऑप्शन 4, मखदूम नून मीम राशिद। क्वेश्चन नंबर 29 है, उर्दू की पैदाइश के बारे में मोहम्मद हुसैन आज़ाद का नज़रिया क्या था कि ये कहाँ से पैदा हुई? ब्रज भाषा, खड़ी बोली, हिंदी या पंजाबी? तो क्वेश्चन नंबर 29 का सही ऑप्शन है ब्रज भाषा। क्वेश्चन नंबर 30 है, खोजी किस कसीदे का किरदार है? फिरदौसे बरी, तौबतुन निसा, करतुल हसन हैदर, काजी अब्दुल सत्तार। तो क्वेश्चन नंबर 30 का सही ऑप्शन है ऑप्शन 3, करतुल एंड हैदर। क्वेश्चन नंबर 31 है, नावल आखिरी शब के हमसफ़र का मुसन्निफ़ कौन है? नज़र सज्जाद हैदर, सज्जाद हैदर यल्दरम, क़ुर्तालीन हैदर, काजी अब्दुल सत्तार। तो इसका क्वेश्चन नंबर 31 का सही ऑप्शन है ऑप्शन 3, क़ुर्तालीन हैदर। क्वेश्चन नंबर 32 है, जदीदियत का नमूना नक़ाद कौन है? एहतशाम हुसैन, कलीमुद्दीन अहमद, मोहम्मद हसन, शमशुर रहमान फ़ारूक़ी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 32 का ऑप्शन 4, शमशुर रहमान फ़ारूक़ी। क्वेश्चन नंबर 33 है, अफसाना फ़ोटोग्राफ़र का मुसन्निफ़ कौन है? ख्वाजा अहमद अब्बास, नालिम अब्बास, जिलानी बानो, क़ुर्तालीन हैदर। तो क्वेश्चन नंबर 33 का सही आंसर हो जाएगा क़ुर्तालीन हैदर 4th। क्वेश्चन नंबर 34 है, नुस्ख़ा हाय वफ़ा किस शायर का मजमूआ कलाम है? अख्तर उल-इमान, मुनीर नियाज़ी, फैज़ अहमद फैज़, नून मीम राशिद। क्वेश्चन नंबर 34 का सही ऑप्शन है ऑप्शन सी, नून मीम राशिद। ऑप्शन 4 जो है वो सही होगा। क्वेश्चन नंबर 35 है, मरसिया गालिब का शायर कौन है? हाली, अनीस, इकबाल, दाग। क्वेश्चन नंबर 35 का सही ऑप्शन है ऑप्शन 1, हाली। क्वेश्चन नंबर 36 है, कलीम किस नावल का किरदार है? शरीफज़ादा, मिरातुल उरूज़, फिरदौसे बरी, तौबतुन निसा। तो क्वेश्चन नंबर 36 का सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन 4, तौबतुन निसा। क्वेश्चन नंबर 37 है, एहतशाम हुसैन किस दबिस्तान तनक़ीद के नक़ाद हैं? जदीदियत नक़ाद, नफ्सियाती नक़ाद, मार्क्सी नक़ाद या तासराती नक़ाद? तो इसका सही जवाब हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 37 का ऑप्शन 3, मार्क्सी नक़ाद। क्वेश्चन नंबर 38 है, गालिब अपना ये अक़ीदा है बक़ौल नासिक, आप बेबहर हैं जो मुक़द्दत मेरी नहीं। ये किसने कहा है? नासिक ने, गालिब ने, मोबिन ने या मीर ने? क्वेश्चन नंबर 38 का सही ऑप्शन हो जाएगा गालिब। क्वेश्चन नंबर 39 है, मवाज़ना अनीस व दबीर किस किस्म की तनक़ीद का नमूना है? जदीदियत तनक़ीद, मार्क्सी तनक़ीद, तक़ाबली तनक़ीद या नफ्सियाती तनक़ीद? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन 3, तक़ाबली तनक़ीद। क्वेश्चन नंबर 40 है, मिंसा राम किस नावल का किरदार है? मैदान अमल, गोदान, निर्मला, चौगाने हस्ती। इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन 3, निर्मला। अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 41 है, झैल में से कौन सी किताब उर्दू की नसरी दास्तान नहीं है? तिलस्सम होश रबा, शरीफज़ादा, फसाने अजाइब, बाग़ो बहार। क्वेश्चन नंबर 41 का सही ऑप्शन है ऑप्शन 2, शरीफज़ादा। ये उर्दू की नसरी दास्तान की किताब नहीं है। क्वेश्चन नंबर 42 है, हयात जावेद में किसकी सवानें बयान की गई है? गालिब की, सादी की, हाफिज़ की या सर सैयद की? क्वेश्चन नंबर 42 का सही ऑप्शन है ऑप्शन 4, इसमें किसकी सवानें बयान की गई है? सर सैयद की। क्वेश्चन नंबर 43 है, गज़ल को नीम वहशी सिन्फ़ सुख़न किसने करार दिया था? कलीमुद्दीन अहमद,
رشید احمد صدیقی، اہل احمد سرور، احتشام حسین۔ کوشچن نمبر 43 کا صحیح آپشن ہے آپشن 1 کلیم الدین احمد۔ کوشچن نمبر 44 ہے پریم چند کے کس کتاب پر انگریزی سرکار نے پابندی عائد کی تھی، مطلب کہ پابندی لگا دی تھی؟ نرملا، میدان عمل، سوز وطن یا غبن؟ کوشچن نمبر 44 کا صحیح آپشن ہے آپشن 3 سوز وطن۔ کوشچن نمبر 45 ہے اردو کے کس شاعر کو شاعر انقلاب کہا جاتا ہے؟ اقبال، جوش، اختر شیرانی، نون میم راشد؟ کوشچن نمبر 45 کا صحیح آپشن ہے جوش، ان کو شاعر انقلاب کہا جاتا ہے۔ کوشچن نمبر 46 ہے شورسینی پر پراکرت کا علاقہ کون سا تھا؟ متھرا، بہار، بنگال، IT؟ تو کوشچن نمبر 46 ہے جو اس کا صحیح آپشن ہے متھرا۔ شورسینی جو ہے وہ اس کا علاقہ کیا ہے؟ متھرا۔ کوشچن نمبر 47 ہے اردو پنجاب میں پیدا ہوئی، یہ خیال کس کا تھا؟ مسعود حسین خان، امیر خسرو، میر احمد، محمود شیرانی؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہو جائے گا کوشچن نمبر 47 کا وہ ہے محمود شیرانی۔ کوشچن نمبر 48 ہے سرخ سویرا کس کا مجموعہ کلام ہے؟ مخدوم معین الدین، فیض احمد فیض، علی سردار، سجاد صحیح؟ کوشچن نمبر 48 کا صحیح آپشن ہے مخدوم معین الدین۔ کوشچن نمبر 49 ہے مدن کس کا افسانے کا کردار ہے؟ اپنے دکھ مجھے دے دو، کفن، آخری آدمی یا آنندی؟ کوشچن نمبر 49 کا صحیح آپشن ہے اپنے دکھ مجھے دے دو۔ جو مدن ہے وہ کس افسانے کا کردار ہے؟ اپنے دکھ مجھے دے دو۔ کوشچن نمبر 50 ہے سچ ہے دنیا میں شب ہجر بلا ہوئی ہے، یہ کس کا ہے؟ مرزا دبیر، میر انیس، سودا، تاشق لکھنوی؟ تو کوشچن نمبر 50 کا صحیح جواب ہے آپشن 4 تاشق لکھنوی۔ کوشچن نمبر 51 ہے کس مثنوی میں رعایت لفظی کا خاص اہتمام کیا گیا ہے؟ گلزار نسیم، سحر البیان، بہار عشق یا سحر عشق؟ کوشچن نمبر 51 کا صحیح آپشن ہے آپشن 1 گلزار نسیم۔ کوشچن نمبر 52 ہے شاعری اصلی میں دو چیز کا نام ہے، محاقات اور تخیل، یہ قول کس کا ہے؟ حالی، شبلی نوالی، کلیم الدین احمد، احتشام حسین؟ تو کوشچن نمبر 52 کا صحیح جواب ہے شبلی نوالی۔ کوشچن نمبر 53 ہے میاں آزاد کا کردار کس ناول نگار نے پیش کیا ہے؟ مولوی نذیر، عبدالحلیم شرر، رتن ناتھ سرشار، پریم چند؟ کوشچن نمبر 53 کا صحیح آپشن ہے آپشن 3 رتن ناتھ سرشار۔ کوشچن نمبر 54 ہے بندر کی تقریر کس داستان میں بیان کی گئی ہے یا کس داستان سے ماخوذ ہے؟ آرائش محفل، فسانہ عجائب، باغ و بہار، رانی کیتکی کی کہانی؟ کوشچن نمبر 54 کا صحیح جواب ہے آپشن 2 فسانہ عجائب۔ گلکرسٹ کا تعلق کس ادارے سے تھا؟ دلی کالج، علی گڑھ کالج، فورٹ ولیم کالج، جامعہ عثمانیہ سے؟ تو گلکرسٹ کا تعلق کس سے تھا؟ کوشچن نمبر 55 کا صحیح آپشن ہے آپشن 3 فورٹ ولیم کالج۔ کوشچن نمبر 56 ہے شمالی ہند کی پہلی نثری تصنیف کون سی ہے؟ نو آئین ہندی، قصیدہ مہر افروز وضو دلبر؟ کوشچن اور آپشن 3 ہے اس کا عجائب القصص یا کربل کتھا؟ تو اس کا جو صحیح آپشن ہے کوشچن نمبر 56 کا وہ ہو جائے گا کربل کتھا، شمالی ہند کی پہلی نثری تصنیف ہے یہ۔ کوشچن نمبر 57 نیمن زندہ جھیل داستانوں میں سے کس کا تعلق فورٹ ولیم کالج سے ہے؟ رانی کیتکی کی کہانی، قصہ حاتم طائی، باغ و بہار، امیر حمزہ؟ کس کا تعلق ہے فورٹ ولیم کالج سے؟ رانی کیتکی کی کہانی آپشن 1۔ کوشچن نمبر 58 ہے
مگر شاعرانہ کس کی صفت ہے، کس کو کہا جاتا ہے؟ حسرت موہانی کو، جگر مراد آبادی کو، فراق گورکھپوری کو، مومن خاں مومن کو۔ کوشچن نمبر 58 کا صحیح آپشن ہے آپشن 4 مومن خاں مومن۔ بدر منیر کس کی مثنوی کا کردار ہے؟ زہر عشق، گلزار نسیم، قطب مشتری یا سحر البیان؟ اس کا صحیح آپشن ہے آپشن 4 سحر البیان۔ کوشچن نمبر 60 ہے رباعی میں کس مصرعے پر کلام کا سارا زور صرف کیا جاتا ہے؟ پہلے، دوسرے، تیسرے یا چوتھے؟ تو چوتھے، آپشن 4 جو ہے وہ اس کا صحیح جواب ہے۔ کوشچن نمبر 61 ہے سب سے پہلے کس نقاد نے غزل پر اعتراض کرتے ہوئے اس کی اصلاح پر زور دیا تھا؟ عصمت اللہ خاں، کلیم الدین احمد، الطاف حسین حالی، رشید احمد صدیقی؟ تو اس کا صحیح آپشن ہے آپشن 3 الطاف حسین حالی۔ کوشچن نمبر 62 ہے ان میں سے کس کا تعلق دبستان لکھنؤ سے ہے؟ شاد، سراج، ناسک، درد؟ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن 3 ناسک۔ کوشچن نمبر 63 ہے میر امن نے کس درویش کی سیر میں بہزاد خان کا کردار پیش کیا ہے؟ تیسرے، پہلے، دوسرے، چوتھے؟ کوشچن نمبر 63 کا صحیح آپشن ہے تیسرے۔ کوشچن نمبر 64 ہے بدھیا کون تھی؟ گیسو کی بہن، مادھو کی بیوی، زمیندار کی بہو، مہاجن کی بیٹی؟ تو کوشچن نمبر 64 کا صحیح جواب ہے آپشن بی مادھو کی بیوی۔ کوشچن نمبر 65 ہے جاگی مرغ سحر کے غل سے اٹھی نگہت سی فرش گل سے؟ اس میں کس صنعت کا استعمال ہوا ہے؟ استعارہ، حسن تعلیل، مجاز مرسل یا تشبیہ؟ کوشچن نمبر 65 کا صحیح آپشن ہے آپشن 4 تشبیہ۔ کوشچن نمبر 65 ہے جاگی مرغ سحر کے غل سے، یہ ہو گیا ہم نے کر لیا، اس میں تشبیہ کا استعمال کیا گیا ہے۔ کوشچن نمبر 66 ہے کس شاعر نے کہا تھا کہ ایک پھول کا مضمون ہوتا تو اسے 100 رنگ سے باندھوں؟ دبیر، جوش، میر انیس، حالی؟ کوشچن نمبر 66 کا صحیح آپشن ہے آپشن 3 میر انیس۔ کوشچن نمبر 67 ہے نقش ہے سب نا تمام خون جگر کے بغیر، نغمہ ہے سودائے خام خون جگر کے بغیر؟ ذوق و شوق، مسجد قرطبہ، شمع و شاعر، ساقی نامہ؟ نہ کس میں کہا گیا ہے ایسا؟ کوشچن نمبر 67 کا صحیح آپشن ہے آپشن 2 مسجد قرطبہ۔ کوشچن نمبر 68 ہے فورٹ ولیم کالج کے کس مصنف نے بقابلی کے قصے کو اردو نثر میں لکھا تھا؟ قاسم علی جوان، بہادر علی حسینی، للو لالجی، نہال چند لاہوری؟ تو کوشچن نمبر 68 کا صحیح آپشن ہے آپشن 4 نہال چند لاہوری۔ کوشچن نمبر 69 ہے گوہر مرزا کس ناول کا کردار ہے؟ فردوس بری، توبۃ النساء، امراؤ جان یا ٹیری لقیب؟ تو کوشچن نمبر 69 کا صحیح آپشن ہے جو گوہر مرزا ہے وہ کس کا کردار ہے؟ امراؤ جان ادا کا۔ کوشچن نمبر 70 ہے اور یہ اس کا آخری سوال ہے تذکرہ نکات الشعراء کا کارنامہ تصنیف کیا ہے؟ آپشن 1 1123، 1125، 1122 یا 1127؟ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا 1125، آپشن 2 جو ہے وہ اس کا صحیح جواب ہے۔ امید کرتے ہیں بچوں آپ کو یہ سمجھ میں آیا ہوگا۔ شکریہ۔